रबीउल अव्वल में दौलत का सुल्तान बनना है तो 10 मिनट का ये वजीफा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन कर लें। 25 सेकंड में मुआज्जा आंखों से देखना। खुदा की कसम ये 400 करोड़ का वजीफा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माह रबीउल अव्वल का एक खास और निहायत ही कीमती अमल आपको बताने लगा हूँ। कुरान मजीद की सबसे पहली सूरत सूरह अल फातिहा, इसकी 7 आयात हैं और जन्नत के 7 दरवाजे हैं, दोज़ख के भी 7 दरवाजे हैं। और इसी तरह जो शख्स इसकी 7 आयात को आज इस तरह पढ़ता है कि आखिर में आमीन को भी 7 मरतबा पढ़ ले, रब्बे कायनात उसके लिए जन्नत के तमाम दरवाजे खोल देगा, दोज़ख के तमाम दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। यानी कि गमों के, परेशानियों के, दुखों के, मुसीबतों के तमाम दरवाजे आपके लिए हमेशा के लिए बंद हो जाएंगे। और ये निहायत कीमती अमल है और खुशियों के, रिज़्क़ के और इसी तरह तमाम रब्बे कायनात की नेमतों के, बरकतों के आपके लिए दरवाजे खुल जाएंगे। और इस कदर ये कीमती अमल है क्योंकि ये महीना साल में एक बार आता है। आपने बस इस अमल को करना है। आज इंशाल्लाह ताज़ा वज़ू कर लें और इस सूरत को जो तरतीब अभी मैं बताऊंगा इसी तरतीब के मुताबिक आपने पढ़ना है। कमी बेशी नहीं करनी अपनी तरफ से। आप जिस मकसद को अपने जहन में रख कर इस अमल को पढ़ेंगे, जो तसव्वर करके पढ़ेंगे, रब्बे कायनात वही चीज़ आपकी दुआ को आज ज़रूर बज़रूर कबूल फरमा लेगा। और इंशाल्लाह इसके असरात आपको कुछ सदियों बाद नहीं मिलने वाले, फौरी तौर पर जब आप ये अमल करेंगे तो उसी वक्त मिलना शुरू हो जाते हैं। और सुबह तक आप देखेंगे आपकी ज़िंदगी में खुशियों की एक बहार आ जाती है और उसी वक्त ज़हनी और जिस्मानी सुकून भी मिल जाता है। आज बहुत से लोग ये बात कहते हैं कि हमें सुकून नहीं मिलता, हम परेशानी के अंदर मुब्तला हैं, हमारे पास रिज़्क़ भी है, सब कुछ है, लेकिन सुकून नहीं। आज मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि रब्बे कायनात के कलाम के अंदर, अल्लाह के जिक्र के अंदर सुकून ही सुकून है। अल्लाह फरमाता है कि दिलों का इत्मीनान, दिलों का सुकून तो मेरे जिक्र में है। आज आप इस सूरत को पढ़कर तो देखिए कैसा रब आप पर सुकून और आप पर ऐसी कैफियत तारी फरमाएगा कि आपकी जुबान के अंदर तासीर पैदा हो जाएगी। जो जुबान से कहेंगे रब उसको फरमा देगा। किसी शख्स के साथ कलाम करेंगे वो मुतासर होगा। और बीमारी के लिए ये सूरत ऐसी है कि इधर से पढ़ें उधर से रब्बे कायनात शफा अता फरमा देता है। देखिए कुछ आमाल ऐसे होते हैं कि जो हम 41 दिन चिल्ले करते हैं और बड़े बड़े आमाल करते हैं, लेकिन वो आम दिनों के अंदर। लेकिन जब ऐसा खास महीना आता है बाबरकत, और ये माह रबीउल अव्वल का महीना तो ऐसा महीना है कि रब्बे कायनात ने तमाम महीनों पर इस महीने को फजीलत दी है। तमाम अंबिया पर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को फजीलत हासिल है, हजूर को अहमियत हासिल है। हजूर का मकाम तमाम अंबिया से बढ़कर है। इसी तरह जिसमें हजूर की वलादत हुई, इस महीने का मुकाम व मर्तबा भी तमाम महीनों से बढ़कर है। और फिर इस महीने में तो एक दूसरे को मुबारकबाद देनी चाहिए। और मेरी तरफ से तमाम दोस्त अहबाब को माह रबीउल अव्वल का चांद बहुत बहुत मुबारक हो। ये तीसरा महीना इस्लामी एतबार से माह रबीउल अव्वल का महीना है और इसका चांद नजर आ चुका। तो आपने इंशाल्लाह इस अमल को आज ज़रूर करना है और आपने बावजू इस अमल को करना है। और मैं आपको यहाँ गुजारिश करूँ कि कमेंट में कोई भी आपका सवाल हो, कोई भी मकसद हो, उसको ज़रूर बयान करें। और अगर हमारे विर्दो वज़ाइफ के बाद हमारी खुसूसी दुआ होगी, जो दोस्त अहबाब इसमें अपना नाम शामिल करवाना चाहते हैं, कमेंट में एक मरतबा दरूद पाक हजूर की ज़ात पर पढ़कर कमेंट में अपना नाम लिखें, साथ मकसद भी लिखें। इंशाल्लाह उनके लिए खुसूसी दुआ की जाएगी, क्योंकि ऐसे मौक़ों पर रब्बे कायनात दुआओं को ज़रूर बज़रूर कबूल फरमा लेता है। तो मैं आपको बता दूं कि इस सूरत को आम न समझा जाए, ये निहायत कीमती सूरत है। इसके अलावा भी सूरह अल फातिहा के 20 नाम हैं। इसको फातिहातुल किताब भी कहा जाता है, उम्मुल कुरान भी कहा जाता है, सूरह वाफ़िया भी कहा जाता है, सूरह काफिया भी कहा जाता है, शाफिया भी कहा जाता है, सूरह शफा भी कहा जाता है, सूरह अलहम्द भी कहा जाता है और सूरह दुआ भी कहा जाता है। अलगरज इसके 20 नाम हैं। और मैं आपको बता दूं ये एक ऐसी सूरत है कि इसके पढ़ने वाला बंदा जिंदगी भर कभी किसी का मोहताज नहीं होता। मैं आपको बता देना चाहता हूँ इसको सबा मसानी भी कहा जाता है। इसके लफ्जी मानी 7 मुकर्रर आयात हैं, चूँकि इसमें 7 रहते हैं। और दोबारा ये 2 बार ये सूरत नाजिल हुई, एक मरतबा मक्का में, एक मदीना में। आप अंदाज़ा लगाएं कितनी इस सूरत की शान और अजमत है। और मैं आपको इसका मुकम्मल तरीका बता रहा हूँ। जो पीछे मैंने बताया वो बातें भी आपकी समझ में आ गई होंगी और इसकी अहमियत
کیونکہ جب تک ہمارا ارادہ پختہ نہیں ہوگا، ہمارا یقین رب پر نہیں ہوگا، اور اس وقت تک کوئی بات بن ہی نہیں سکتی۔ جب رب پر یقین کامل ہو جائے پھر آپ چھوٹا سا عمل بھی کریں تو انشاءاللہ آپ کے لیے نفع بخش ہوگا۔ تو جو باتیں بتائی ہیں یہ انسان کے دل کے اندر جذبہ پیدا کرتی ہے اور انسان کے دل کے اندر یقین پیدا کرتی ہے، اور جب عظمت اور بڑائی بیان کی جاتی ہے تو اس کی محبت پیدا ہوتی ہے۔ اسی طرح اس صورت کی محبت آپ کے دلوں میں پیدا ہو چکی، کیونکہ حدیث پاک میں ہے کہ ایک بار جبرائیل امین حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں عرض کی کہ آپ کی امت پر دوزخ کے عذاب کا خوف کرتا ہوں۔ جب سورہ فاتحہ اتری تو مجھے اطمینان ہو گیا کہ یہ 7 آیات جہنم کے لیے کافی ہیں۔ فرمایا ہر ایک آیت کی تلاوت بندے کو ہر جہنم کا دروازہ بند کروا دیتی ہے۔ رب کا جو بندہ اس کی ایک آیت پڑھتا ہے ایک دروازہ بند ہو جاتا ہے، دوسری آیت پڑھتا ہے تو دوسرا دروازہ بند ہو جاتا ہے، تیسری پڑھتا ہے تو تیسرا، چوتھی، پانچواں، اسی طرح 7 دروازے ہر ایک آیت کے بدلے رب کائنات بند فرما دیتا ہے۔ اسی طرح غموں کے، پریشانیوں کے، دکھوں کے تمام دروازے بند ہو جاتے ہیں۔ اور جو شخص بیماریوں میں مبتلا ہو چکا ہے، اور ایک صحابی تھا اس کو مرگی کا دورہ پڑتا تھا تو اس کے کان میں یہ سورت پڑی گئی، فوری اللہ تعالیٰ نے آرام دے دیا، فوری اس کو شفا مل گئی۔ حضور کی خدمت میں یہ واقعہ بیان کیا گیا تو حضور نے فرمایا کہ یہ سورہ فاتحہ جو ہے یہ ہر بیماری کی دعا ہے، نیز وہ جسمانی بیماری ہو یا روحانی بیماری ہو، ہر بیماری کا علاج اس سورت کے اندر موجود ہے، ہر پریشانی کا علاج اس کے اندر موجود ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ بندوں کو حق تعالیٰ سے دعا مانگنے کا طریقہ اسی سورت کے اندر ہی بتایا گیا ہے کہ دعا کیسے کرنی ہے۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد، تمام تعریفیں رب کائنات کے لیے ہیں، پھر اپنی محتاجی اور بندگی کا ذکر کرنا ہے، پھر اپنی حاجت کی عرض کرنی ہے، اور دن بھی حاجت کے مقابلے میں آخرت کی حاجتیں زیادہ مانگیں، اور اللہ کا ہر حال میں شکر کیا کریں، اور شکر سے بڑے دروازے کھلتے ہیں۔ اسی لیے دوستو آپ نے آج سب سے پہلے وضو کرنا ہوگا۔ تازہ وضو کر کے اس کے بعد آپ نے دوستو اپنے گھر کے اندر کسی جگہ بیٹھ جانا ہے کہ جب تک آپ نے اس صورت کو مکمل نہیں کر لینا اس وقت تک کسی کے ساتھ بات نہیں کرنی۔ اگر چھت پر بیٹھ جائیں تو یہ سب سے اچھا ہے، اور اسی طرح مرد حضرات مسجد میں بھی کر سکتے ہیں، خواتین گھر میں کر سکتی ہیں، جہاں آپ کو موقع ملے آپ اسی جگہ اس عمل کو کر سکتے ہیں، لیکن رات کے اندر کریں اور دن کے اندر کریں۔ اپنے دوست احباب تک بھی اس عمل کو ضرور پہنچائیں۔ اس کے لیے آپ اس عمل کو کریں۔ اگر کوئی تنگ دست ہے، مقروض ہے، اس کے لیے کریں، انشاءاللہ ہر ایک مقصد آپ کا حل ہو جائے گا۔ تو آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اول 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، آخر میں 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین مکمل پڑھ کے آخر میں 7 بار آمین کہنا ہے، اور پھر اسی طرح دوبارہ شروع کرنی ہے۔ پھر جب آخر تک پہنچے پھر 7 مرتبہ آمین کہنا ہے۔ اس ترتیب کے ساتھ آپ نے 7 مرتبہ یہ سورت کو مکمل کرنا ہے، اور اس کے بعد دعا کرنی ہے، اور 7 بار یہ اپنے مقصد کی حاجت کی دعا کرنی ہے۔ ان الفاظ کو کہنا ہے اور زبان سے بولنا ہے کہ باری تعالیٰ میرا فلاں مقصد ہے، اس کو پورا فرما دے، اور یہ الفاظ بھی 7 بار ہی کہیں گے۔ انشاءاللہ ایسا ممکن ہی نہیں کہ آپ کی دعا اور آپ کی حاجت پوری نہ ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔